अस्सलाम वालेकुम। अरफा उर्दू एकेडमी में आप सभी का इस्तकबाल किया जाता है। आप लोग देख रहे हैं मरसिया पार्ट 1। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों के पास, हर एक को इसका फ़ायदा पहुंचे। आते हैं आज का पहला सवाल में। आज का पहला सवाल है, रज्जज का मकसद क्या होता है? नंबर 1 फतह का ऐलान, नंबर 2 तारुफ, नंबर 3 सुलह का ऐलान या नंबर 4 ऐलान जंग। इसका सही जवाब है नंबर 4 ऐलान जंग। रज्जज का मकसद ऐलान जंग है। ये मरसिया की अज्जाए तरकीबी में से एक है। ये आमद और रज़्म के दरमियान की कड़ी है। रज्जज में जंग के वक्त जंग करने वाला अपने बुज़ुर्गों के कारनामे दूसरा करना दुश्मन को ललकारता है। शायर के इसी फ़ख्रिया बयान को रज्जज कहते हैं। इसका मकसद तबीयत पैदा करना है। मरसिया के इस हिस्से में शायर अपने फ़न के जौहर दिखाता है। सवाल नंबर 2, मरसिया के ज़रिए इखलाक की बेहतरीन तालीम दी जा सकती है। ये कौल किसका है? नंबर 1 मिर्ज़ा दबीर, नंबर 2 मीर अनीस, नंबर 3 हाली या नंबर 4 गालिब। इसका सही जवाब है नंबर 3 हाली। मज़कूरा कौल हाली का है। उर्दू तनकीद की तारीख़ में मुक़द्दमा शेर और शायरी को बूतिका की तरह अहमियत हासिल है। मुक़द्दमा शेर और शायरी पहली बार 1893 में दीवान हाली शाये हुआ। मुक़द्दमा के रद में मसूद हुसैन रिज़वी अदीब ने हमारी शायरी तसनीफ़ की थी। हाली ने मसनवी को सबसे कारआमद और मुफीद सिन्फ़ कहा है। प्रोफेसर अल अहमद सुरूर ने मुक़द्दमा शेर और शायरी को उर्दू शायरी का पहला मंशूर करार दिया है। सवाल नंबर 3, फरमा सके न ये कि शह मशरकीन हूँ, मौला ने सर झुका के कहा मैं हुसैन हूँ। इस मशहूर बैत का ताल्लुक़ है अनीस के मरसिए। नंबर 1 नजदुल फारस मैदान तहूर हुर से, नंबर 2 जब नौजवां पसर सह दीन से जुदा हुआ, नंबर 3 जबरन में सर बुलंद अली का इल्म हुआ, नंबर 4 नमक खान तकल्लुम है फसाहत मेरी। इसका सही जवाब है नंबर 2 जब नौजवां पसर सह दीन से जुदा हुआ। सवाल नंबर 4, थी नहर अलकमा भी खजालत से आब आब, रोता था फूट फूट के दरिया का हर हबाब। मज़कूरा शेर का खालिक कौन है? नंबर 1 राशिद, नंबर 2 जोश, नंबर 3 अनीस या नंबर 4 इकबाल। इसका सही जवाब है नंबर 3 अनीस। सवाल नंबर 5, किस शेर की आमद है कि रन काँप रहा है? मिसरे थानी की निशानदही कीजिए। नंबर 1 रुस्तम का जिगर ज़ेर कफन काँप रहा है, नंबर 2 रन एक तरफ चरख़ कहन काँप रहा है, नंबर 3 खुद अर्श खुदावंद ज़मीन काँप रहा है, नंबर 4 अपना ही नहीं सब का ही तन काँप रहा है। इसका सही जवाब है नंबर 2 रन एक तरफ चरख़ कहन काँप रहा है। सवाल नंबर 6, अनीस की वफ़ात पर किस शायर ने तारीख़ वफ़ात कही थी? नंबर 1 मीर खलीक, नंबर 2 मिर्ज़ा दबीर, नंबर 3 आतिश या नंबर 4 मीर ज़मीर। इसका सही जवाब है नंबर 2 मिर्ज़ा दबीर। नंबर 7
میر انیس نے مرثیہ گوئی کے ساتھ مرثیہ خوانی کو بھی ایک فن بنا دیا، یہ قول کس کا ہے؟ نمبر 1 مسیح الزماں، نمبر 2 مسعود حسین رضوی ادیب، نمبر 3 عبدالحلیم شرر یا نمبر 4 شبلی نعمانی؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 3 عبدالحلیم شرر۔ سوال نمبر 8، عالم ہے مقدر کوئی دل صاف نہیں ہے، اس عہد میں سب کچھ ہے پر انصاف نہیں ہے، یہ شعر کس کی تخلیق ہے؟ نمبر 1 انیس، نمبر 2 دبیر، نمبر 3 مشیر یا نمبر 4 خلیق؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 1 انیس۔ دفتر ماتم کس کے مرثیوں کا مجموعہ ہے؟ نمبر 1 دبیر، نمبر 2 حالی، نمبر 3 انیس یا نمبر 4 جوش؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 1 دبیر۔ سوال نمبر 10، مراثی انیس کی کل کتنی جلدیں ہیں؟ نمبر 1 3، نمبر 2 4، نمبر 3 5 یا نمبر 4 6؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 4 6۔ سوال نمبر 11، میر انیس نے مرثیوں کے علاوہ اور کس صنف میں طبع آزمائی کی؟ نمبر 1 قصیدہ، نمبر 2 واس و خط، نمبر 3 رباعی یا نمبر 4 ریختھی؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 3 رباعی۔ سوال نمبر 12، مرثیے کے کس جز میں برات استحلال کی صورت ملتی ہے؟ نمبر 1 بین، نمبر 2 چہرہ، نمبر 3 آمد، نمبر 4 شہادت؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 2 چہرہ۔ سوال نمبر 13، کس شاعر نے مرثیے کو مسدس کی حیت بخشی؟ نمبر 1 میر خلیق، نمبر 2 میر زاہد، نمبر 3 میر ضمیر یا نمبر 4 میر انیس؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 3 میر ضمیر۔ سوال نمبر 14، مرزا سلامت علی دبیر کہاں پیدا ہوئے تھے؟ نمبر 1 لکھنؤ، نمبر 2 دہلی، نمبر 3 آگرہ یا نمبر 4 فیض آباد؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 2 دہلی۔ سوال نمبر 15، مختلف اجزاء ترکیبی سے تشکیل کردہ مرثیے کی خارجی حیت کو پہلی بار کس نے متعارف کرایا تھا، جسے انیس و دبیر نے انتہائے کمال تک پہنچا دیا؟ نمبر 1 سودا، نمبر 2 میر ضمیر، نمبر 3 میر خلیق یا نمبر 4 مرزا جعفر علی فصیح؟ اس کا صحیح جواب ہے نمبر 2 میر ضمیر۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر ملتے ہیں کل شام 7 بجے۔ نیکسٹ کلاس اردو غزل کا ہوگا پارٹ 1۔ پی ڈی ایف کے لیے واٹس ایپ گروپ یا ٹیلی گرام جوائن کریں، جتنے بھی سوالات کرائے جا رہے ہیں ان سب کا پی ڈی ایف آپ کو ٹیلی گرام گروپ میں بھیج دیا جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبائیں جس سے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ لائک کریں چینل کو، شیئر کریں سبھی دوستوں کے پاس۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔